बाजी में हाथ पाँव बांध कर दिवा करने के लिए गर्दन पर रख दी और अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत से एक दुम्बा मिलिए से दे करके कर दिया और ये कुर्बानी क़यामत तक के लिए रखा। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम इराक़ के शहर बाबिल में पैदा हुए थे। जब आप 17 या 18 साल के यानी नौजवान हुए तो साल में एक मरतबा तमाम लोग ईद मनाने के लिए शहर से बाहर जा रहे थे। तमाम मर्द औरत बूढ़े बच्चे सबके सब शहर के बाहर आपसे भी कहा गया कि चलिए और देखिए कैसी कैसी खुशियाँ और कैसे कैसे रंग तमाशे होते हैं। तो आपने बहाना बना लिया, कह दिया कि मेरी तबीयत कुछ ऐसी ही है। अब ये लफ्ज़ मुहम्मद है, ऐसी से मुराद वो समझे के बीमार हैं कि तबीयत कुछ ऐसी से बीमार है। और आपने ये जो है मिली जुली कैफियत की बात कही। ऐसी से मुराद सही भी हो सकती है और यानी चीज का लफ्ज़ है। तमाम लोग चले गए तो आप गए बुत खाने, क्योंकि शहर तो खाली था और बड़ा बुतखाना था, उसमें तरह तरह के बुत रखे थे। कोई शेर की शक्ल का, कोई बैल की शक्ल का, कोई गाय की शक्ल का, कोई नाग की शक्ल का और कोई अलग अलग तरह के मुजस्समे जिसे के हूर कहते हैं। तो इस तरीके से छोटे छोटे बड़े बड़े ना जाने कितने बुत रखते हैं। आपने देखा और देखकर आपको गुस्सा आया कि मेरे रब की जगह जिसने कायनात को पैदा किया है, जिसने ये जिंदगी दी है और तमाम नेमतें दी है और फिर अपने रब को छोड़कर ये इन बुतों को पूछते थे। एक कुल्हाड़ा उठाया और मार मार कर सबका चूरा कर दिया। बड़े बुत को छोड़ दिया, बड़े बुत के कांधे पर वो कुल्हाड़ा रख दिया और चले आए। शाम को जब उन्होंने आकर के देखा तो अपने खुदाओं का बुरा हाल देखा। लोग कहने लगे कौन ऐसा था कि जिसने बड़े को छोड़ दिया और सबको छोड़ कर। लोगों ने कहा कि हमने सुना है कि इब्राहीम जी ने बुरा कर दिया। इसी वाक़े को अल्लाह तबारक व तआला ने 17वें सिपारे के 5वें रुकू में जिक्र फरमाया। बड़ी तफसील से अल्लाह ने इस बात का जिक्र फरमाया। वलक़द आतैना इब्राहीम ना किया, तहकीक कि हमने इब्राहीम को पहले ही हिदायत की थी और वो जानने वालों की थी। आज भी जानने वालों और जब कहा अपने बाप और उसकी कौम से कि तुम ये बुतों के सामने जो आसन मारे बैठे हो, यूं झुकाए हुए सर को बैठे हो, क्यों बैठे पालू? तो उन्होंने कहा कि हमने वजदना आबान अलहाबिन, अपने बाप दादा को ऐसे ही करते पाते। ये इबादत का ढंग हमने बाप दादा को सीखा है, ऐसे ही वो करते थे। तो आपने इरशाद फरमाया कि तुम और तुम्हारे बाप दादा वो खुली गुमराही में। ये कोई फायदे की बात नहीं है कि जिसे तुम अपने हाथ से बना रहे हो कि मुझे खुदा, यानी खुदा तो वो है जो तुम्हें बना रहे और इसे तुम बना रहे तो इसके खुदा तो तुम ही हो गए। तो उन्होंने कहा कालू अजेतना फिर हम ये मुस्तमिन, क्या तुम कोई और बात लाए हो या हमसे बिला वजह मजाक कर रहे हैं? उन्होंने कहा क्या कोई बात अच्छी बात आए हो या वो मजाक कर रहे हैं? तो आपने इरशाद फरमाया कि रब तो वो है कि रब तो वो है जिसने तुम्हें पैदा किया है और ज़मीन और आसमान को पैदा किया है और मैं शाहिद, मैं गवाहों में से इस बात की गवाही देता हूँ। आपने और मैं कसम खाता हूँ कि मैं जो है इनकी जो इनके अंदर बुराइयाँ हैं मैं आपको बताता हूँ, जो कमियाँ हैं वो मैं बताता रहा हूँ। वजाला हूँ जो जादूदा कबीर अल्लाह, बस एक दिन उन्होंने सबका चूरा कर दिया और बड़े को छोड़ दिया। इल्ला कबीर अल्लाह, उनमें से बड़े को छोड़ दिया और उसका जब वो आए और आकर के उन्होंने देखा
کہ ایسا ہمارے خداؤں کا کس نے کیا؟ بے شک وہ بڑا ظالم ہے۔ پالو سمینا بتائیے تو ابراہیم، تو انہوں نے تو کچھ نے کہا کہ ہم نے ابراہیم کو ان کا برا کہتے ہوئے سنا کہ وہ بہت برا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ بلاؤ ابراہیم، کہ کیا تم نے ایسا کیا ابراہیم؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا قال بل فعلوا کبیرهم ھذا فاسألوهم ان كانوا يستطيعون۔ قال بل فعلوا، انہوں نے کہا کہ یہ بڑے کا کام ہے، بڑے کا کام ہے جس کے بڑا کاندھے پہ کلاڑی رکھی ہے۔ اسے غصہ آ گیا اور اس نے مار مار کے چھوٹوں کا چورا کر دیا کہ بڑے کے ہوتے ہوئے چھوٹے پوجے جائیں، یہ مجھے گوارا نہیں ہے۔ بڑے کے ہوتے ہوئے چھوٹے پوجے جائیں مجھے گوارا نہیں ہے، مار مار کے اس نے چورا کر دیا۔ اسی سے پوچھو قال بل فعلوا کبیرهم ھذا فاسألوهم ان كانوا ينطقون، اسی سے پوچھو اگر یہ بول سکتے ہو تو، اگر یہ بول سکتے ہو تو پوچھو کہ یہ ایسا حال کس کی؟ تو انہوں نے کہا کہ تم جانتے ہو ابراہیم کہ یہ جو ہے بولتے نہیں، یہ بولتے نہیں۔ تو آپ نے ارشاد فرمایا اُفِّل لَكُمْ وَلِمَ تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، یہ تمہاری عقلوں پر افسوس ہے۔ وہ کہتے افسوس کہ تمہاری عقلوں پر افسوس ہے کہ تم ایسا کو پوچھتے ہو جو اپنی حفاظت نہ کر سکے اور نہ بول سکے، نہ اپنے منہ کی مکھی اڑا سکے، اور اگر کوئی مارے تو بچاؤ بھی اپنا بھی نہ کر سکے۔ اُفِّل لَكُمْ وَلِمَ تَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، اللہ کے سوا تم ایسے کو پوچھتے افلا تعقلون، کیا تمہیں عقل نہیں ہے؟ بالکل شعور ہی نہیں ہے تمہاری عقل کا۔ افلا وانصر آلہتکم ان کنتم فاعلین، تو انہوں نے سمجھ لیا کہ انہوں نے ان کا ہی کام ہے۔ کہا کہ اپنے خداؤں کی حفاظت کرو اور ابراہیم سے بدلا لو۔ آگ میں جلا دو، تو وہ تندور میں تو پہلے ہی جلا کے دیکھ چکے تھے، نہیں جلے تھے، تو انہوں نے کہا کہ سب نے اکٹھے ہو گئے کہ بھائی چھوٹی آگ میں تو یہ جلے گا، اس لیے ایک لمبا چوڑا احاطہ بناؤ اور اس میں بہت سی لکڑیاں ڈالو۔ تو ایک لمبا چوڑا احاطہ بنایا گیا، ادھر تک چوڑا، اور پھر اونچی دیواریں، اس میں 40 دن لگاتار لکڑیاں ڈالے گئے 40 دن لگاتار، اور وہ کافی دیواریں اونچی تھی وہ بھی بھر گئی، اس کے اوپر وہ پھر اوپر کافی بڑا ڈھیر ہو گیا، لگائے گئے جب کافی ڈھیر ہو گیا تو وہ دن 40واں جو تھا اس دن سب لوگ اکٹھے ہوئے اور کہا کہ بھائی آج ابراہیم کو آگ میں ڈالا، اس میں آگ لگا دی۔ اب آگ جب اس میں لگی تو آگ کوئی قریب جان دے رہی، دور دور تک اوپر کے جو پرندے تھے وہ بھی جل رہے تھے، دور دور تک جو تھے وہ بھی اس کی تپش محسوس کر رہے تھے، پیچھے کو ہٹ گئے۔ اب جب قریب نہیں جا سکتے تو پھر ڈالے پائے تھے، تو شیطان جو اصلی دشمن ہے وہ آئے شیخ بن کر کے، داڑھی اور گلے میں تسبیح لیے ہوئے اور آسا ہاتھ میں پکڑے ہوئے آئے اور کہا بچوں کیوں پریشان؟ تو انہوں نے بتایا ایسے معاملہ ہے، یہ جس نے ہمارے خداؤں کو کاٹ دیا، پورا کر دیا ہے، اس میں بدلے میں اسے آگ میں ڈالا جا رہا ہے۔ آگ تو جل گئی مگر اس میں ڈالے گئے تو وہ منجنیق